बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने पाक फौज पर औरकज़ई में होने वाले हमले के बाद गनशिप हेलीकॉप्टरों के जरिए दहशत गर्दों पर कयामत बर्पा कर दी है। दर्जनों के हिसाब से हलाकतें हुई हैं नाज़रीन ख्वारिज के खिलाफ, और अब सरहद पार जो है वो कार्रवाई की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं ये आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। इस वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के ऊपर होने वाले दहशत गर्दाना हमले और उसमें इस्तेमाल होने वाली जो टेक्नोलॉजी है उसके हवाले से सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि नाज़रीन, ख्वारिज के पास इस वक्त स्टेट ऑफ द आर्ट असलहा और गोला बारूद मौजूद है जो कि अफगानिस्तान के रास्ते इन तक पहुंचता है। अमरीकी फौज की जानिब से जो कि अरबों डॉलर का असलहा वहां पे छोड़ा गया था, अब वो इन दहशत गर्दों के हाथ आ चुका है। इनके पास ड्रोन टेक्नोलॉजी अब मौजूद है, ड्रोन के जरिए ये हमले कर रहे हैं। तो नाज़रीन, इन ख्वारिज के पास जितना भी ये स्टेट ऑफ द आर्ट हथियार और स्टेट ऑफ द आर्ट जो है वो कम्युनिकेशन के टूल्स पहुंच रहे हैं, ये भारत की जानिब से दिए जा रहे हैं। अमेरिकन टूल्स यहाँ पे मौजूद हैं। यानी आप यूं कह लीजिए कि भारत अरबों डॉलर जो है वो खर्च कर रहा है पाकिस्तान के इन इलाकों को डिस्टेबलाइज करने के लिए। औरकज़ई के अंदर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से जो क्लियरेंस ऑपरेशन किया जा रहा था, इस दौरान पाक फौज के 11 जो जवान और ऑफिसर हैं वो शहीद हुए हैं, जिनमें 2 ऑफिसर, एक लेफ्टिनेंट कर्नल और एक जो है उसमें मेजर साहब मौजूद थे। तो नाज़रीन, इस वक्त जो ये पाक फौज को बड़ा धचका लगा है, ये एक नाज़रीन अलार्म है कि आने वाले दिनों में मगरबी बॉर्डर के ऊपर जो है वो दबाव बढ़ने वाला है। नाज़रीन, आपने देखा होगा कि जब भी इस तरह की कोई कार्रवाई होती है तो पाकिस्तान की जानिब से सरहद पार जो है वो दहशत गर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया जाता है। अभी जब ये कार्रवाई हुई, कल रात को ये हुई, उसके बाद से क्लियरेंस ऑपरेशन स्टिल जारी है, जिसमें नाज़रीन अब पाकिस्तान की जो गनशिप हेलीकॉप्टर्स हैं वो ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। औरकज़ई यानी ये जो नाज़रीन मिडल कुरम और औरकज़ई का जो मिडल है वो एरिया बनता है जहाँ पे ये अटैक हुआ है, और उसमें दहशत गर्दों की भी बहुत बड़ी तादाद मारी जा चुकी है। नाज़रीन, बताया जा रहा है कि कम अज़ कम जो है वो 35 से 40 दहशत गर्द अभी तक जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। जब जब पाक फौज के जवान शहीद हुए उस वक्त तक 20 दहशत गर्द जहन्नुम वासिल हुए थे और 20 से ज़्यादा उसके बाद से वासिल जहन्नुम हो चुके हैं। तो नाज़रीन, इस वक्त ऑपरेशन तो जारी है, लेकिन बहुत बड़े बड़े सवालात हैं कि क्या इसके बाद पाकिस्तान जो एक फैसला कुन ऑपरेशन अक्रॉस द बॉर्डर करेगा। पाकिस्तान ने जो 62 के करीब पिन पॉइंट लोकेशन दहशत गर्दों की अफगान तालिबान हुकूमत को दी हैं, उनके ऊपर अटैक करने की जरूरत है। नाज़रीन, ये ड्रोन अटैक हों या पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से हमले किए जाएं, लेकिन ये अगले चंद घंटों में होने वाले हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पहले भी ये होता आया है, लेकिन इस फितने को मुकम्मल तौर पे ख़त्म करने के लिए अफगानिस्तान के अंदर एक भरपूर ऑपरेशन नागुज़ीर हो चुका है। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन के ख्वारिज के सहूलतकार जो हैं वो दंदनाते फिर रहे हैं। वो पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज को हलाक और दहशत गर्दों को शहीद के नाम से पुकारते हैं, उनको मुजाहिदीन के नाम से पुकारते हैं। और ये नाज़रीन बहुत दूर नहीं बल्कि इस्लामाबाद के कल्ब के अंदर लाल मस्जिद में बैठा हुआ एक मौलवी अब्दुल अजीज जो पहले बुर्का पहन के भागा था और उसके बाद जब बताया गया उसका असलियत और उनका चेहरा जो है बेनकाब किया गया, तो अब जो है वो आज एक नई धमकी मौलवी अब्दुल अजीज की जानिब से दी गई है कि मौलाना अब्दुल रहीम ने जो हमारे ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं, अगर ये हमसे रुजू ना किया या फिर इसने माफ़ी ना मांगी तो फिर जो है हम ऐसी की तैसी कर देंगे, हम तो उसके मदरसे पे जाके कब्जा कर लेंगे, हमारे पास बड़े मुजाहिदीन है। तो नाज़रीन, दूसरे लफ्ज़ों में आप यही कहिए कि रियासत के अंदर एक रियासत बनी हुई है। ये ख्वारिज जो हैं ये पाकिस्तान के लिए एक ऐसा नासूर बन चुके हैं कि इनके खिलाफ कार्रवाई करना नागुज़ीर हो चुका है। पहले जब कार्रवाई की गई उसके बाद आपने देखा कि इनके जो सहूलतकार हैं उन्होंने कितने बड़े लेवल के ऊपर प्रोपेगेंडा किया। अब जो है वो एक बार फिर ये फितना मजबूत से मजबूत होता जा रहा है। इनके समेत बहुत सारे ऐसे हैं जो कि ईवानों तक
میں بیٹھے ہوتے ہیں. آپ ایمل ولی خان کی بات کریں, جن کی چیخو پکار آپ سن رہے ہیں کہ جی دیکھیں فوج نے یہ کر دیا, فوج نے وہ کر دیا, یہی وہ لوگ ہیں ناظرین جو بادشاہ خان کی واقعات ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پہلے بھی پاکستان کے خلاف دشمن کا ساتھ دیا اور اب بھی یہ کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ شروع ہوئی ہے تو اس وقت اسی ایمل ولی خان نے کہا تھا, آپ دیکھیں کہ یہ پاکستانی پارلیمنٹ کے اندر بیٹھتے ہیں, اس نے کہا تھا کہ یہ جنگ پنجابی لڑیں گے تو لڑیں گے, ہمارا اس جنگ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب پاک فوج کے جوان وہاں پہ شہید ہوئے ہیں, 11 شہادتیں ہوئی ہیں. پچھلی دفعہ خیبر پختونخوا کا جو پرائم منسٹر تھا وہ اس کا جو چیف منسٹر تھا وہ تک نہیں پہنچا تھا, یہاں تک کہ ناظرین جو گورنر تھا وہ تک وہاں پہ نہیں پہنچا تھا. پاکستان کے پرائم منسٹر وہاں پہ گئے, پاکستان کے آرمی چیف وہاں پہ پہنچے, اہم ترین نمائندین وہاں پہ پہنچے جب پاک فوج کے جوانوں کی بڑی تعداد میں شہادت ہوئی تھی. تو اب پھر یہ ہوا ہے. تو ناظرین نہ تو فوج کے حق میں کوئی آواز بلند کرے گا, نہ فوج کے حق میں جو اس علاقے سے اس دہشت گردی کے ناسور کو ختم کر رہے ہیں کوئی بات کرے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں, ان کو یہ چیزیں سوٹ کرتی ہیں, یہ اس چیز کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ جتنا فوج کا نقصان ہوتا ہے یہ ہو. اسی لیے یہ ان علاقوں کے اندر جو آپریشن ہے, یہ جو خوارج کے سہولت کار ہیں یہ چاہتے ہیں کہ ان علاقوں کے اندر فوج کا آپریشن نہ ہو, ان علاقوں کے اندر دہشت گرد ایسی دندناتے پھریں, اسی طرح سے یہ لوگوں سے بھتے وصول کرتے رہیں اور اسی طرح سے یہ ان علاقوں کے اندر زندگی کو اجیرن بنا کے رکھیں. عام لوگوں کو انہوں نے خوف میں مبتلا کر رکھا تھا. آپ نے دیکھا نہیں کہ جب باجوڑ کے علاقے کلیئر ہوئے ہیں تو وہاں پہ لوگ پھولوں کے ہار لے کے فوجی جوانوں کے لیے کھڑے ہوئے تھے, اور یہی ان کو تکلیف ہے کہ عام لوگ جو ہیں وہ جاگ چکے ہیں, انہوں نے ہتھیار جو ہے اٹھا لیے ہیں ان خوارج کے خلاف. ناظرین افغانستان کے اندر اب بڑے پیمانے پہ کارروائیاں ناگزیر ہو چکی ہیں, ورنہ اسی طرح سے ہم جو ہے وہ آئے روز بڑی تعداد میں فوجی جوانوں کے جنازے اٹھاتے رہیں گے, آئے روز جو ہے وہ ماؤں کی گودیاں اجڑتی رہیں گی, آئے روز اسی طرح سے خوارج جو ہیں وہ کہیں گے جی ہم تو قومی دھارے میں شامل ہونا چاہتے ہیں, ہم نے سرنڈر کر دیا ہے. ان کو سارے جہنم کے کتوں کو ٹھوکنا چاہیے, جو یہ گڈ بیڈ والا کانسیپٹ ہی ختم ہو جانا چاہیے. آپ اندازہ لگائیں کہ کے پی کے کا جو پرائم منسٹر ہے وہ کہتے ہیں جی آج بھی گڈ طالبان موجود ہیں جو آتے ہیں اور آ کے ناکہ لگاتے ہیں, اپنا حساب وصول کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. اس طرح کا بزدلانہ قسم کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ ایک صوبے کے اہم ترین صوبے کے جو چیف منسٹر ہے اس کی جانب سے دیا جائے تو ڈوب مرنے کا مقام ہے. اور دوسری جانب جو یہ سارے کے سارے ان کے ساتھ انٹر لنک ہے, میرے خیال میں اب سب کو ٹھوکنا بڑا ضروری ہو چکا ہے. سہولت کار اور اس کے بعد ناظرین اکراس بارڈر جتنے بھی دہشت گردوں کے کیمپس ہیں اب ان کو جلا کے بھسم کر دینا چاہیے. یہ خوارج ایسے ختم نہیں ہوں گے. آپ جو ہے وہ جو ایسے ہی ہے کہ جیسے اوپر ٹوٹی لگی ہوئی ہے, وہ ٹوٹی کو بند نہیں کر رہے, جہاں سے یہ پانی نکل رہا ہے, یہ جہاں سے دہشت گردی پاکستان کے اندر ایکسپورٹ کی جا رہی ہے اس کو بند نہیں کر رہے. آپ نیچے جو وہ بھیجے جا رہے ہیں اس کو پکڑ پکڑ کے ڈبے کے ساتھ باہر پھینکے جا رہے ہیں. تو ایسے تو یہ کبھی بھی ختم نہیں ہونے والی. اور ابھی یہی گزارش ہے پاکستان کی مسلح افواج سے, جو اس کے آپریشنز کے جو روح رواں ہیں, جو پاکستان کے فیلڈ مارشل ہے جناب عاصم منیر, کہ اب سر یہ پاکستان نے بڑا دیکھ لیا کہ ہر دوسرے روز اتنی بڑی تعداد میں سبز ہلالی پرچم میں لپٹے ہوئے جنازے آتے ہیں اور یہ خوارج کے اور جہنم کے کتے جگہ جگہ پہ بیٹھے بھونک رہے ہوتے ہیں. تو ان کو لگام ڈالنے, ان کو کچلا ڈالنے کی ضرورت ہے, جو کہ ناگزیر ہو چکا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.